अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदना व मौलाना अबुल कासिम मुहम्मद। सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला इमामिना व मुक़्तदाना व सय्यिदना व मौलाना सिर्रिल्लाहि फिल आलमीन अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन असदुल्लाहिल गालिब गालिबिन अला कुल्लि गालिब इमामुल मशारिक़ वल मगारिब अली इब्न अबी तालिब व अहले बैतिहिम अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाला अमीरुना व इमामुना अली इब्न अबी तालिब सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि फी नहजिल बलागा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यब्लुगु मिदहतहुल क़ाइलून वला युहसी नअमाअहुल आदून वला युअद्दी हक़्क़हुल मुज्तहिदून। अल्लज़ी ला युद्रिकुहु बुअदुल हिमम वला यनालुहु गौसुल फितन। अल्लज़ी लैसा लिसिफ़तिही हद्दुम महदूद वला नअतुम मौजूद वला वक़्तुम मअदूद वला अजलुम ममदूद। फ़तरल ख़लाइक़ बिक़ुदरतिही व नशरर रियाह बिरहमतिही व बत्तदा बिस्सुखूरि मयदाना अर्ज़िही। अव्वलुद्दीन मारिफ़तुल जब्बार अव्वलुद्दीन मारिफ़तुहु व कमालु मारिफ़तिही अत्तस्दीक़ु बिही व कमालु तस्दीक़ बिही तौहीदुहु व कमालु तौहीदिहिल इख़लासु लहु व कमालुल इख़लास लहु नफ़्यु सिफ़ाति अन्हु लिशहादति कुल्लि सिफ़तिन अन्नहा गैरुल मौसूफ़। शहादत कुल्ल मौसूफिन अन्नहु गैरु सिफ़तिही फमन वसफ़ल्लाह सुब्हानहु फ़क़द क़रनहु वमन क़रनहु फ़क़द सन्नाहु वमन सन्नाहु फ़क़द जज़्ज़ाहु वमन जज़्ज़ाहु फ़क़द जहलहु वमन जहलहु फ़क़द अशार इलैहि वमन अशार इलैहि फ़क़द हद्दहु वमन हद्दहु फ़क़द अद्दहु। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, सखावत हुसैन सदरालवी दर्स नहजुल बलागा के पहले सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बलागतुल अमीर का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। इस दर्स नहजुल बलागा का जो नाम होगा वो बलागतुल अमीर होगा। आज बलागतुल अमीर अलैहिस्सलाम का पहला दर्स है। मौलाए कायनात सिरुल्लाह फिल आलमीन, लंगर ज़मीन व आसमान, मौलाए मुत्तक़ियान, अमीर मोमिनान, हल्लाल मुश्किलात कायनात, हज़रत अली इब्न अबी तालिब सलावातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि, जो मौलूद काबा, मौलूद हरम, शहीद मेहराब, वलीउल्लाह, ऐनुल्लाह, वजहुल्लाह, जंबुल्लाह, लिसानुल्लाह, खलीफतुर रसूल, वसीयुन नबी, ज़ौजुल बतूल, वालिदुल हसनैन शरीफैन, फातिह बद्रो, उहदो, खंदको, हुनैनो, खैबर। आपकी ज़ात वाला सिफ़ात किसी तारुफ की मुहताज नहीं है। मैंने ज़माने तालिब इल्मी में दर्स नहजुल बलागा कहा और फिर
प्रैक्टिकल लाइफ में आने के बाद कई मरतबा दरस नाजुल बलागा अपने शागिर्दों में हौज़ा इल्मिया नजफ़, कुम पाकिस्तान और हौज़ा इल्मिया अमेरिका में ये सआदत हासिल की। मैंने दुरूस कहे नाजुल बलागा के, मेरे भाई बहनों की तरफ से, अजीज़ों की तरफ से यह तकाजा बढ़ रहा था कि मैं पूरा दरस नाजुल बलागा अव्वल से आखिर तक रिकॉर्ड करवाऊं। तो आज 25 रबीउल अव्वल 1436 हिजरी, इस उम्मीद के साथ अलमादी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में यह दर्स शुरू कर रहा हूं कि अल्लाह ताला मुझे तौफीक दे कि मैं इस दर्स को पाए तकमील तक पहुंचा दूं। इस दर्स का फॉर्मेट ये होगा कि ये दर्स है, ये टीवी का प्रोग्राम नहीं है। इसमें अगर आप कोई ज़रूरी सवाल हो बहसे नाजुल बलागा के बारे में तो कॉल कर सकते हैं। गैर ज़रूरी कॉल्स न फरमाएं, दुआ वज़ाइफ पूछने की कॉल्स न करें, शरी मसाइल पूछने की कॉल्स न करें, वो जो प्रोग्राम होंगे उनमें करें। ये सिर्फ दर्स है, मगर दर्स में आपको इजाज़त दी जाती है कि अगर कोई बात समझ में ना आए, आज के दर्स के मुताबिक, आज के दर्स के बारे में ज़रूर सवाल फरमाएं। यह नाजुल बलागा का दर्स है। आइए दर्स को शुरू करते हैं। सबसे पहले मेरे तमाम नाजरीन व नाजरात ये समझ लें कि बलागा इमाम अली अलैहिस्सलाम के दस्ते मुबारक से लिखी हुई किताब नहीं है, बल्कि ये खुतबात, खुतूत और कलिमात क़िसार है हमारे मौलाए कायनात ही के, मगर इन्हें कंपाइल करने का जो शरफ हासिल किया वो अल्लामा सैयद रज़ी मुज्तहिद, जिनका रोज़ा सैयद रज़ी और सैयद मुर्तज़ा, इनका रोज़ा दो इमामों के रोज़ों के पहलू में है। हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम मोहम्मद तकी जवाद अलैहिस्सलाम, इन दोनों इमामों को इमामैन काज़िमैन भी कहा जाता है, इमामैन जवादैन भी कहा जाता है। ये जो हमारे दो इमाम हैं, इन इमामों के साथ ही सहने मुबारक के बाहर बाजार नजफ़ और सहने काज़मैन के दरमियान सैयद रज़ी का रोज़ा मौजूद है। ये काज़मैन शरीफैन में रहते थे। इनके बड़े भाई सैयद शरीफ के नाम से मशहूर थे, सैयद मुर्तज़ा। ये दोनों भाई एट ए टाइम मुज्तहिद आज़म थे। यानी ये बहुत कम हुआ है कि एक घर में दो मुज्तहिद आज़म एक वक्त में जमा हो। ये एजाज़ इनके माँ बाप को मिला कि एक ही घर में हमारे शिया खैरुल बरिया मजहब के दो मुज्तहिद आज़म क़याम पज़ीर थे, और इनका ज़माना जाहिर है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम से ज़्यादा दूर नहीं था। अभी हौज़ा इल्मिया नजफ़ अशरफ की इब्तिदा अल्लामा हिल्ली रहमतुल्लाह अलैह ने नहीं डाली थी। उस वक्त से अल्लामा सैयद रज़ी मुज्तहिद ने ये इज्जत हासिल कर रखी थी कि इन्होंने हज़रत अली अलैहिस्सलाम के खुतबात को
آپ کے خطوط کو، آپ کے چھوٹے چھوٹے کلمات کو کمپائل کیا اور اس کا نام رکھا نہج البلاغہ. نہج، نون ہا جیم. نہج کا مطلب ہوتا ہے راستہ. ایک لفظ راستے کے لیے عربی میں منہاج بھی ہے. نہج اور منہاج مفعال اور فعل کے وزن پر. منہج کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے. عموماً منہج کا لفظ جو کورس ہوتا ہے حوزہ ہائے علمیہ میں، اس کے لیے استعمال ہوتا ہے. مثلا آیت اللہ العظمیٰ شیخ بشیر حسین نجفی مد ظلہ العالی کے مکتب سے ایک منہج نکلا ہے. منہج کریکولم کو، نصاب کو، سلیبس کو کہا جاتا ہے. وہ راستہ جس پر طالب علم چل کر سرٹیفکیٹس، ڈگریز، پوسٹ، مدارج حاصل کرتا ہے، اس کو منہج کہتے ہیں. جیسے پراسپیکٹس دی جاتی ہے جب اسٹوڈنٹ کالج میں جاتا ہے، اس کو بھی منہج کہا جاتا ہے. نہج البلاغہ کا ترجمہ ہے بلاغت کا راستہ. جب وقف میں بلاغہ آئے تو تا ہا میں بدل جاتی ہے. انگلش میں آپ یوں لکھیں گے NAH J، پھر ڈیش ہوگی UL، پھر ڈیش ہوگی، پھر BALAGHAH. دراصل پروناؤنسیشن یوں انگلش میں لکھی جائے گی، اور اردو میں لکھیں گے تو نون ہا جیم الف لام با لام الف غین ہا. نہج البلاغہ. وقف کے بغیر ہو تو بلاغت ہوتی ہے. جیسے بلاغت الامیر میں نے عرض کیا. آج میں نے فجر کے بعد گھر میں ڈیسائیڈ کیا کہ درس نہج البلاغہ شروع کیا جائے، تو میں نے گھر ہی میں جب استخارہ کیا تو یہی اتفاق سے انڈیکیشن ملی کہ اگرچہ ہو تو درس نہج البلاغہ نمبر 1، مگر اس درس کا نام رکھا جائے بلاغت الامیر، تاکہ اگر ہمیں اللہ توفیق دے. جیسے ترجمہ تو ہمارا اس وقت پریس میں موجود ہے، پورا ترجمہ مولانا شوکت حسین سندرالوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی مہربانی سے. کچھ میرے جو خطوط کی نوک پلک وہ ٹھیک کرتے تھے، یا میری کج مجھ سخن کی، تو ایک ترجمہ تو تیار انہوں نے فرما دیا تھا جو جلدی انشاءاللہ شائع ہوگا، اگرچہ اس پر مجھے نظر ثانی کرنی پڑ رہی ہے. البتہ زندگی اگر باقی ہے تو میری یہ خواہش ہے کہ شرح ابن ابی الحدید کی طرح، معتزلی کی طرح مثلا، یا اور بھی اگلے سیشن میں انشاءاللہ میں ڈیٹیلز آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. یہ درس کبھی کبھی ہوگا، میں پہلے اعلان کروا دوں گا، ٹکر چلوا دوں گا. آج بہرحال کیونکہ شریعت آن لائن کے ہوسٹ جناب برادر محترم پروفیسر راجہ حسن رضا صاحب، اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے، اپنے جاب کے سلسلے میں انٹرویو اور تیاری کے لیے گئے ہوئے ہیں، تو آج ہم نے چاہا اس ٹائم پر ہم بسم اللہ کر دیتے ہیں. ویسے آئندہ فرائیڈے کو 7 بجے انشاءاللہ شریعت آن لائن حلال و حرام کے مسائل ہی ڈسکس ہوں گے. اس کا ٹائم ہم آپ کو بتا دیا کریں گے. آج سعادتاً پہلا درس ہے تو ہم یہ بلاغت الامیر اس کا نام رکھ رہے ہیں، تاکہ اگر اللہ توفیق دے اور یہ ختم ہو تو جس طرح سخاوت القرآن کی تفسیر کی 30 جلدیں چھپیں تو اللہ فضل فرمائے، اور نہج البلاغہ کی تشریح کی بھی کم از کم 30 جلدیں چھپ جائیں بنام
बलागतुल अमीर सलावातुल्लाह व सलामुहु अलैहि। अमीर से मुराद हमारे वो अमीर हैं कि जो कभी गरीब नहीं हुए, मौला कायनात सलावातुल्लाह व सलामुहु अलैहि। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, क्योंकि ये दर्स आप ही के ऑडियंस से होगा, पहले मुझे हिम्मत नहीं हो रही थी, मगर मैंने आज हिम्मत कर ली है। मैंने आज अहद किया है, अल्लाह मुझे सेहत दे, सेहत से रखे, उसने सेहत दी हुई है, और भी सेहत से रखे। अल्लाह मेरे माली मुश्किलात भी हल फरमाए, मेरे भाई बहनों की भी तौफीक़ात में इजाफ़ा करे। अल महदी टीवी की जो टीम है उनकी तौफीक़ात में भी इजाफ़ा हो, और जो हमारे भाई बहन अल महदी फाउंडेशन से तामुन फरमा रहे हैं उनकी तौफीक़ात में भी इजाफ़ा हो, तो सआदतन मौला कायनात की इस बलागत को हम बयान कर दें, ताकि इंशाअल्लाह जब ये दर्स ख़त्म हो तो फिर उस वक्त हमारी या साथ साथ जैसे जैसे जिल्दें बनती जाएं तो बलागतुल अमीर की किताब छपती जाए, शरह नाजुल बलागा हो बलागतुल अमीर। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, इस दर्स नाजुल बलागा के लिए मैं सबसे पहले क़ुर्बतन इलल्लाह की नियत करता हूँ कि इसमें मेरा कोई और हदफ नहीं, न मुझे शोहरत मकसूद है, न मैं पैसे के लिए दर्स कह रहा हूँ। अल्लाह को हाजिर नाजिर समझ के मोहम्मद व आले मोहम्मद को अपने ऊपर शाहिद व गवाह बनाकर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की गवाही में अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये दर्स सिर्फ़ और सिर्फ अपने गुनाहों की बख्शिश के लिए दे रहा हूँ, अपने वालिद साहब क़िबला, अपने मरहूमीन की मग़फ़िरत के लिए ये दर्स कह रहा हूँ। अल्लाह ताला इस दर्स के कहने के एवज़ मेरी वालिदा माजिदा और मेरी हमशीरा को भी शिफाए कुल्ली अता फ़रमाए, और मेरे तमाम जो मुतल्लक़ीन हैं, मेरे भाई बहन, मेरे घर वाले, मेरे बच्चे बच्चियाँ, या मेरी कौम के बच्चे बच्चियाँ, मेरे भाई बहन बुज़ुर्ग, खुद अल्लाह सबको हिफ्ज़ व अमान में रखे। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। किबला आपको बहुत बहुत मुबारक। शुक्रिया सर, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। नाजुल बलागा का दर्स चल रहा है, कोई नाजुल बलागा के बारे में इरशाद हो तो हुक्म फरमाइए। सर, मेरी छोटी सी गुजारिश थी कि हज़रत खदीजा अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम का क्या नाम था, कौन से कबीले से थे, और हजरत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उनके दादा कौन थे, क्या नाम था, मुझे इस चीज की वो चाहिए। भाई साहब बहुत शुक्रिया। ये दर्स नाजुल बलागा का है, मेहरबानी ये फरमाइएगा कि आइंदा सिर्फ नाजुल बलागा का सवाल करें। मैं इंशाल्लाह अब अर्ज़ कर देता हूँ, आपने ज़हमत फरमाई है। हज़रत खदीजा बिनते खुवैलद, हज़रत खदीजा के वालिद का नाम था खुवैलद, और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम था हज़रत अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम, और दादा का नाम था हज़रत अब्दुल मुत्तलिब अलैहिस्सलाम। इंशाल्लाह इस सिलसिले में एक तारीख़ इस्लाम का हम प्रोग्राम जल्दी शुरू करेंगे, उसमें आप जो भी सवाल फरमाएंगे। ये दर्स नाजुल बलागा का है, तो तमाम हज़रात व ख़वातीन से गुजारिश होगी, ये दर्स में सिर्फ इजाज़त इसकी दी जा रही है कि नाजुल बलागा के बारे में सवाल फरमाएं। नाजुल बलागा हज़रत अली अलैहिस्सलाम के खुतबात, सरमन्स, खुतूत, लेटर्स और सेइंग्स, कलिमात क़िसार, शॉर्ट सेइंग, छोटे छोटे फ़िक़रात के बारे में है, जो हिकमत का एक दरिया है। तो अर्ज़ मैं आपकी खिदमत में ये कर रहा था कि ये दर्स से नाहजुल बलागा, नाहज रास्ता, बलागा यानी फसाहत व बलागत, ये आज समझ लीजिए क्योंकि पहला दर्स है। बल्कि तलबा से गुजारिश करूँगा कि वो नोट कर लिया करें। इंशाअल्लाह हमारे अल महदी टीवी में अब बहुत ज़्यादा टीम हमारी ऑर्गेनाइज हो गई है। अब आपको हम बता भी दिया करेंगे कि ये दर्स कब रिपीट होगा इंशाअल्लाह। जैसे मिसाल के तौर पर कल सैटरडे को इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी ये दर्स आज 7 बजे हो रहा है, कल 7 बजे ये रिपीट हो जाएगा, क्योंकि अभी तक सैटरडे को हमारा लाइव प्रोग्राम नहीं। उसके बाद के सैटरडे से मौलाना वसीम अब्बास का 2 घंटे का प्रोग्राम
7 سے 9 بجے آئے گا. تو آپ کل اس کو واچ کر سکتے ہیں. 7 سے 8 بجے یہی درس کل ریپیٹ ہو جائے گا. آئندہ ہم بتا دیں گے. 8 سے 9 آج برکات اسم اعظم نمبر 44 آئے گا. کل انشاءاللہ برکات اسم اعظم نمبر 44 ریپیٹ ہو جائے گا 8 بجے انشاءاللہ. محترم ناظرین و ناظرات، آج کا ہمارا درس اس امید پہ شروع ہو رہا ہے قربتاً اللہ کہ ہم بلاغت الامیر پر کم از کم 30 جلدیں، 20 جلدیں تو میں نے پڑھی ہیں، میں چاہتا ہوں 30 جلدیں انشاءاللہ اپنے مولا کے نام کی لکھوں. جس طرح میں نے 30 جلدیں لکھنے کا عہد کیا ہے، لکھ بھی چکا ہوں کچھ. اللہ میرے حالات مالی اچھے کرے اور میرے بھائی بہنوں کو توفیق دے. مولا کائنات کا جو میں نے انسائکلوپیڈیا تیار کیا ہے وہ چھپ سکے. حضرت علی علیہ السلام کے 30,000 فضائل پر مشتمل جو ہر جلد میں 1,000، ابھی تک تو وہ دائرۃ المعارف العلویہ جو میں نے ایک زبردست چیز لکھی ہے وہ بھی چھپ سکے، یہ بھی چھپ سکے انشاءاللہ العزیز. ناظرین و ناظرات، یہ درس جو نہج البلاغہ کا ہے اس میں ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں صرف و نحو کے اعتبار سے، علم معانی، بیان، بدیع، علم منطق و فلسفہ، علم الاعداد کے اعتبار سے بلاغت مولا کائنات کے امپورٹنٹ ایشوز کو پیش کریں گے، آپ کے لیے گتھیاں سلجھائیں گے. نہج البلاغہ نوٹ کر لیجئے، آج نہج البلاغہ کا جو لقب ہے وہ ہے اخت القرآن، قرآن کی بہن. غور کریں ذرا کیا مقام ہے. اور متفقہ فیصلہ یہ ہے علماء کا، لکھتے ہیں فوق کلام المخلوق و تحت کلام الخالق. یہ اللہ کے کلام کے نیچے ہے اور مخلوق کے کلام سے اوپر ہے. کوئی یہ نہ سمجھے نعوذ باللہ کہ حضور کے کلام کے اوپر ہے. یہ جو نہج البلاغہ ہے یوں سمجھیے حضور ہی کی تعلیمات کا اثر ہے. حضور کی تعلیمات تھیوری جب پریکٹیکل شکل میں آئی تو مولا علی کی بلاغت قرار پائی. اور حضور فرماتے تھے اوتیتا جوامع الکلم، اے میرے بھائی علی، آپ کو اللہ کی طرف سے دیے گئے ہیں کلاموں کے، کلم کے جوامع، یعنی آپ کو ہر مہارت دی گئی ہے کلام کی، ہر تبحر دیا گیا ہے فن کلام کا. اس لیے یہ نہج البلاغہ کے درس میں مولا علی کی تعریف خود رسول خدا کی تعریف ہے. اس لیے کہ مولا کائنات خود ارشاد فرماتے تھے ھذا ما زقنی محمد زقن زقا، یہ وہ ہے جسے میرے بھائی نے مجھے یوں پڑھایا ہے جیسے پرندہ اپنے بچے کو غذا پہنچاتا ہے. سبحان اللہ. ادھر سے آتا رہا، حضور مجھے من و ان پہنچاتے رہے. آج کا یہ درس پہلا درس تعارفی درس ہے. ہو سکتا ہے اس میں ہم زیادہ ڈیٹیل سے عبارتیں نہ پڑھ سکیں، مگر بہت سارے امپورٹنٹ ایشوز کو ہم ضرور بیان کریں گے تاکہ آپ کے اذہان میں اگر کوئی کنفیوژن ہو تو وہ بھی ختم ہو جائے. ہم اس سلسلے میں بہت سارے مسائل پر بحث کریں گے. مثلا ایک مسئلے پر جو ہم بحث کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ علامہ رضی، جیسے ابھی عرض کیا ہے، سید مرتضیٰ کے بھائی تھے، علم الہدیٰ کے، اور ان کے استاد تھے شیخ مفید، وہ بھی مجتہد اعظم تھے، اور وہ شاگرد تھے شیخ صدوق محمد ابن علی ابن بابویہ قمی، جن کا مزار شیخان کے نام سے مشہور ہے قم المقدسہ میں. یہ شیخ صدوق امام حسن عسکری علیہ السلام کی دعا سے پیدا ہوئے تھے. ان کا زمانہ
اور امام مہدی علیہ السلام کی غیبت صغرا کا زمانہ مقارن ہے۔ ایک بات اور ذہن نشین فرما لیجیے کہ شیخ صدوق محمد ابن علی ابن بابوائے قمی وہ ہستی ہیں کہ جو دونوں کی استاد ہے۔ شیخ صدوق کے دونوں شاگرد مجتہد اعظم بنے۔ شیخ صدوق کی قبر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اور امام محمد تقی جواد علیہ السلام کے حرم کے صدر دروازے پر موجود ہے، اور آپ کی قبر پر وفات کے دن، تدفین کے دن، امام مہدی سلام اللہ علیہ نے 3 شعر لکھے تھے شیخ مفید کی قبر پہ۔ یہ سید رضی کے استاد کا درجہ ہے۔ لکھا تھا لا صوت الناعی بفقد کا انہ یوم علی آل الرسول عظیم وَإِن كُنْتَ قَدْ غُيِّبْتَ فِي جَدَسِ السَّرَى فَالْعَدْلُ وَالتَّوْحِيدُ فِيكَ مُقِيمُ وَالْقَائِمُ الْمَهْدِي يَفْرَحُ كُلَّمَا طُلِعَتْ عَلَيْكَ مِنَ الدُّرُوسِ عُلُومُ۔ یہ 3 شعر آپ تشریف لے جائیں کاظمین شریفین میں، آج بھی شیخ مفید کی قبر کے اوپر لکھے ہوئے۔ میں نے حافظے کی مدد سے آپ کی خدمت میں ان کو عرض کیا ہے۔ ہمارے حوزہ علمیہ کے طلبہ بشمول قم نجف کے میرے عزیز اگر یہ درس سنیں تو ضرور ان اشعار کو لکھ لیں۔ ترجمہ سماعت فرما لیجئے۔ لا صوت الناعی بفقد کا انہ، اے مفید بری خبر دینے والا، تمہاری موت کی خبر حزین دینے والا منادی اگر ندا نہ دیتا کہ تم چلے گئے ہو تو اچھا تھا۔ اس لیے کہ یہ دن جس دن آپ دنیا سے گئے ہیں آل رسول کے لیے بڑا عظیم مصیبت کا دن ہے۔ اور اے شیخ مفید، اگرچہ آپ تو غائب ہو گئے مٹی میں، مگر عدل و توحید کا جو پیغام لے کر آپ عمر بھر چلے تھے وہ ہمیشہ قائم تھا اور قائم رہے گا۔ تمہارے وجود میں عدل و توحید قیام پذیر تھی، اس کی تمہارا امام گواہی دیتا ہے۔ اور اے مفید، قائم المہدی بڑے خوش ہوتے تھے تمہارے امام جب تم علم پڑھتے تھے اور علوم اہل بیت کو پڑھاتے تھے۔ میں کال لوں گا مگر پہلے یہ بتا دوں آپ بھی طالب علم بنیے۔ امام مہدی علیہ السلام خوش ہوتے ہیں اگر دین پڑھا جائے یا دین پڑھایا جائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب جی، نہج البلاغہ کے بارے میں یہ درس ہے۔ ہاں جی، نہج البلاغہ کے بارے میں کوئی سوال ہو تو بہن سوال کیجیے۔ ہاں جی، میں شروع سے دیکھ رہی ہوں آپ کا پروگرام۔ میں اپنی کتاب لے کے بیٹھی ہوں نہج البلاغہ کی۔ شاباش شاباش علامہ مفتی جعفر حسین شاباش شاباش۔ علیہ السلام لکھا ہوا ہے اس کے آگے۔ تو یہ آپ کے پاس بھی یہی والی کتاب ہے؟ آپ نہیں، یہ درس دے رہے ہیں؟ میں درس جو دے رہا ہوں نہج البلاغہ، جی ہاں میرے پاس اس وقت تو اتفاق سے یہی کتاب ہے، مگر ضروری نہیں یہ کتابوں میں عربی کی کتاب آج مجھے مل نہیں سکی، میں درس دوں گا عربی کی کتاب سے، مگر آپ اسی کتاب کو فالو کریں۔ بالکل یہ جو
अल्लामा मुफ्ती जाफ़र हुसैन रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, इसको जूम आउट जूम इन कर ले। ये किताब जो है अगरचे मौलाना मिर्ज़ा यूसुफ हुसैन साहब क़िबला ने भी इसका तर्जमा किया है, अगरचे मौलाना जवादी साहब क़िबला ने भी, ज़ीशान हैदर जवादी साहब क़िबला ने भी इसका तर्जमा किया है, और मेरे छोटे भाई मौलाना शौकत हुसैन संदरालवी ने मुझसे भी ज़बरदस्ती इसका तर्जमा करवाया है। वो तर्जमा भी इंशाल्लाह छप जाएगा। तो ये मेरा अपना भी तर्जमा मौजूद है। तो 4 तराजिम मेरी नज़र में है इस वक्त। अलबत्ता मैं उमूमन जो दर्स देता हूँ वो अरबी वाली किताब से देता हूँ। अरबी वाली किताब आज मुझे घर में मिल नहीं सकी थी, इस वजह से मैं भी इत्तेफाक से यही किताब मेरे पास है, नहजुल बलागा मौलाना मुफ्ती जाफ़र हुसैन साहब रहमतुल्लाह अलैह की। जी, और कोई सवाल फरमाना चाहेंगे? नहीं, बस मैंने ये किताब का ही कंफर्म, किताब ही अरबी वाली किताब से भी दर्स दूँ, आप इसी किताब से पढ़ें, इंशाल्लाह यही बिल्कुल मिन्वान है। थोड़ी बहुत अगर कोई होगी बात कमो कास्त कमी बेशी तो हम बात कर लेंगे। बहुत शुक्रिया बहन, आपने बहुत ही इनकरेज किया हमें। सिस्टर ने हमें कॉल करके बहुत ही इनकरेज किया कि वो नहजुल बलागा लेके बैठी हैं। तो आप हजरात तो ख़वातीन से भी मैं गुजारिश करूँगा कि आप नहजुल बलागा लेके बैठें, ताकि नहजुल बलागा को बाकायदा दर्स के तौर पे पढ़ाया जाए। अगरचे आज का दर्स बिल्कुल ही तारुफ़ी है, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आज फजर के बाद इसकी तैयारी की। उसी वक्त हमने ये अहद भी किया था कि आज ये दर्स शुरू करेंगे। इंशाल्लाह सीरीज़ बनती जाएंगी। कोई भी टीवी चैनल, कोई भी हमारे भाई बहनों का टीवी चैनल या कोई भी प्राइवेट चैनल इसको लेना चाहे, कॉपी करना चाहे, इसका कॉपीराइट मैं आज़ाद कर रहा हूँ। कोई इसकी कॉपीज़ बनाना चाहे, ऑडियो वीडियो सीडीज़ बनाना चाहे, बिल्कुल आज़ाद है, इजाज़त है, ताकि मौला अली अलैहिस्सलाम का ये पाकीज़ा कलाम घर घर पहुँचे। अगरचे इसकी तशवीक़ तो मुझे बहुत अरसे से हो रही थी, मेरी कोताही समझ लें या गुर्बत व इफलास की वजह से जो मजदूरी करनी पड़ती है, वक्त की तंगी का एहसास समझ लें, जिस वजह से मैं आपकी खिदमत में देर से हाजिर हुआ हूँ। मेरे एक दोस्त हैं डॉक्टर लियाकत हयात ख़ान, उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कुछ साल पहले मेरे ज़रिए मौला अली का कलमा पढ़ा था, और उनको मौला अली 2 मरतबा ख्वाब में मिले थे, और उनको मौला अली अलैहिस्सलाम ने भेजा था मेरे पास बकौल उनके। आजकल वो यहाँ जुमे की नमाज में आते हैं, आज भी इत्तेफाक से मौजूद थे, और जैसे ही मैं आता हूँ तो ये और फ़खरुद्दीन ख़ान दोनों कन्वर्टेड हैं, दोनों ही मेरे ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह कन्वर्ट हुए हैं। और सैयद अब्बास हुसैन गिलानी, बल्कि 3 हैं, बल्कि एक चौथे भी हैं मोहम्मद इकबाल। ये 4 लोग अलमहदी सेंटर में मेरा हाथ ज़रूर चूमते हैं। हालांकि मैं मना करता हूँ, मुझे हाथ चूमवाने की बिल्कुल ख्वाहिश कभी नहीं रही, मगर ये 4 लोग मशहूर हैं हाथ चूमने में। अल्लाह ताला इनकी तौफीक़ात में इजाफ़ा करे। डॉक्टर लियाकत हयात ख़ान ने, जो बहुत बड़े डॉक्टर हैं, इन्होंने मुझसे कहा था कि मौला अली का जो दर्स नहजुल बलागा है वो भी आप शुरू कीजिए, इसलिए कि मौला अली की जब इतनी नज़र करम है कि एक माजूर को आपके पास भेज रहे हैं और फरमा रहे हैं कि तुम्हारी मरज़ का इलाज सखावत हुसैन के पास है, तो फिर नहजुल बलागा का दर्स भी सखावत हुसैन शुरू करे। तो आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वो दिन आ गया कि मैंने पब्लिकली इलेक्ट्रॉनिकली दर्स शुरू किया। वैसे तो खैर मैं 20 दफ़ा पढ़ा चुका हूँ। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कॉल ड्रॉप हो गई है। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, आज के दर्स नहजुल बलागा बनामे बलागतुल अमीर सलामुल्लाहि अलैह नंबर 1 है, जो आपकी खिदमात आलिया में डिलीवर किया जा रहा है। आज के पहले दर्स में मैं उन भाई बहनों का शुक्रिया अदा करना ज़रूरी समझता हूँ जिन्होंने मेहरबानी फरमाई है और हमें इस वीक में काफ़ी डोनेशन दिया, जिसकी वजह से मुझे इनकरेजमेंट हो गई है। एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं हदीस सारा बोल रही हूँ, और आप मुझे ये बताएं
کہ امام علی علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں توحید کیسے بیان فرمائی ہے؟ شاباش. ہر زارہ اصل میں آج اتفاق سے بسم اللہ جو ہوگی وہ توحید ہی کے بارے میں ہوگی. آج توحید ہی کا ذکر ہوگا. میں ضرور وہاں تک پہنچوں گا. آپ کی بڑی مہربانی. آپ واچ کرتی رہیں اور سب کو بتائیں پلیز. تھینک یو ویری مچ. یہ ہدیہ زہرا نے ہمیں کال کی ہے ماشاءاللہ, بہت ہی انکریجنگ کال ہے. اس سے پہلے بھی ہمارے ایک بھائی نے کال کی تھی, میں ان کا نام پوچھنا بھول گیا تھا. ظاہراً وہ ایک مرتبہ پہلے بھی ہمارے ایک پروگرام میں کال فرما چکے ہیں. تو 2 کالز آئی ہیں آج کے درس سے نہج البلاغہ نمبر 1 میں. تو ہدیہ زہرا کا جو سوال ہے میں انشاءاللہ تھوڑی ہی دیر میں اس کا جواب عرض کروں گا. تھوڑی سی بنیادی گفتگو کر لوں. جناب سید رضی رحمۃ اللہ علیہ, یہ بلکہ مجھ سے یاد بھی کر لیں, جو علماء ہوتے ہیں ہمارے مراجع مرحومین بزرگ علماء کبار, ہم ان کے نام کے ساتھ رضوان اللہ تعالی علیہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ علیہ الرحمہ راحہ ڈال دیتے ہیں. یہ نشانی ہے رحمۃ اللہ علیہ کی. علامہ سید شریف رضی, شریف کہلاتے تھے, سید شریف رضی شریف. علامہ شریف رضی علیہ الرحمت کی تاریخ پیدائش 359 ہجری ہے. یہ نوٹ کر لیں, 359 359 آفٹر ہجرہ. اور یہ بغدادی ہے, بغداد میں پیدا ہوئے. اور ان کے والد بزرگوار ابو احمد حسین جو آل ابی طالب کے نقیب تھے, بہت بڑے ولی اللہ تھے. ان کی ولادت تقریباً امام زمانہ علیہ السلام کی غیبت سے 1 صدی کے لگ بھگ بعد میں ہوئی. السلام علیکم. السلام علیکم قبلہ صاحب. سید سفیر حیدر کیلگیٹ عرض کر رہے ہیں جناب تواڈے ریلیٹڈ ایک سوال آ گیا, او ذرا مینوں پلیز دس دیو. سید او یہ کہ شیخ صدوق صاحب جڑے نے اور کہڑے کہڑے علماء حق نے جنہاں ساڈیاں نے ترک اولا نہیں کیتا, او دے واسطے میری درخواست ہے او جناب ذرا نال ذکر مولا علی علیہ السلام دیو کر دیو جناب. سید صاحب نام کیا ہے؟ سید سفیر حیدر کیلگری تو جناب کلیا سیدہ. اچھا اچھا. سید سفیر حیدر صاحب ہمارے ساتھ ہمارے درس سے نہج البلاغہ میں آج لائیو شریک ہوئے ہیں. میں پہلے تو دعا کرتا ہوں آج کے پہلے درس میں سید سفیر حیدر نے جو قلوال سیدہ کے رہنے والے ہیں, دعا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو میرے ذمہ کام لگایا ہے, دعا کا تذکرہ کیا ہے, اللہ ان کی دعا کو قبول کرے تاکہ یہ پاکستان میں آل محمد کا ایک مدرسہ بنا سکے. پھر انہوں نے یہ بھی سوال کیا ہے کہ ہمارے علماء میں سے کون کون سے علماء ہیں کہ جنہوں نے ترک اولا نہیں کیا. تو جن علماء نے ترک اولا نہیں کیا ان علماء میں شیخ صدوق ہیں, ان علماء میں شیخ مفید ہیں, یہ دونوں بھائی ان میں ہیں, اور ان علماء میں مقدس اردبیلی وغیرہ. یہ کم از کم 5 علماء وہ ہیں کہ جو مکروہ تو مکروہ ترک اولا بھی نہیں فرماتے تھے. اس کی ڈیٹیل میں انشاءاللہ بعد میں کبھی عرض کر دوں گا. بلکہ شاگرد نے جب مقدس اردبیلی سے جب سوال کیا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے کبھی زندگی میں ترک اولا نہیں کیا, تو انہوں نے کہا میں نے تو کبھی مباح بھی نہیں کیا. کہا یہ کیسے ممکن ہے, چلنا پھرنا تو مباح ہوتا ہے, کھانا کھانا پینا. انہوں نے کہا میں کھانا کھاتا ہوں اس لیے نیت یہ کرتا ہوں کہ اس سے دین کی تبلیغ کروں گا, تو وہی سنت بن جاتا ہے, یا سنت نبی یا سنت امام. تو انشاءاللہ اس پر تفصیل بعد میں آ جائے گی. آج کی حد تک ہم یہ عرض کرنا چاہ رہے ہیں کہ شیخ صدوق کے شاگرد شیخ مفید کے شاگرد
सैयद शरीफ रजी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने कंपाइल किया है नहजुल बलागा को। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम मौलाना, मेरा नाम उरूज जमान है। क्या नाम है बहन? और उरूज। उरूज जी, फरमाइए। और मेरे सामने इंग्लिश वर्जन है ना की, इट्स ट्रांसलेटेड बाय सैयद अली रजा। और मुझे ये पूछना था कि अगर आप इस छोटी सी फ्रेज को आप थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये सरमन 21 है। नहीं, अभी वहां तक बहन हम नहीं पहुंचे, प्लीज आज हमें जो सवाल करें ना इब्तिदा से करें, 21 को इंशाल्लाह बाद में, और इंशाल्लाह इंग्लिश में हम जल्दी इंग्लिश में भी दर्स शुरू कर रहे हैं। सखावतुल कुरान दरस कुरान तो कर चुके हैं, और इंशाल्लाह हम बाद में, आप क्या सरमन नंबर क्या है मैं इशारा कर दूंगा, डिटेल नहीं बता सकूंगा क्योंकि फिर वो इस तरह हम डिस्टर्ब। आप सरमन नंबर क्या है? सरमन 21। फ़इन्नल गायत अमामकुम व इन्न वराअकुम साअ तहदुदकुम, ये है तखफ़क़ू तलहक़ू फ़इन्नमा युंतज़रु बिअव्वलिकुम आखिरुकुम, यही है। मेरे सामने तो इंग्लिश वर्जन लिखी हुई है, अरबिक नहीं है। ठीक है, तो बहन इसके लिए बेहतर ये रहेगा, प्लीज़ आप ज़रा, आप इंग्लिश ज़्यादा समझती हैं या उर्दू? मैं इंग्लिश समझती हूँ। तो ठीक है, इंग्लिश का हम जल्दी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक बशर्ते ज़िंदगी हम शुरू कर रहे हैं। ज़्यादा बेहतर ये रहेगा कि उसमें फिर मैं आपके लिए इंग्लिश में आराम से पेश कर दूंगा। बहुत मेहरबानी सिस्टर उरूज ज़मान, आपने इसमें शमूलियत की दरस नहजुल बलागा में। खुदा आपको सलामत रखे। आप देख रहे हैं कि तशनगी इतनी है, प्यास इतनी है इल्मी कि माशाअल्लाह सब लोग समझना चाहते हैं। तो इस वजह से जैसे हम दरस कुरान इंग्लिश में माशाअल्लाह शुरू कर चुके हैं, कई दर्स कह भी चुके हैं, दरस नहजुल बलागा भी शुरू कर रहे हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से ही करेंगे बशर्ते ज़िंदगी, कम करेंगे, महीने के महीने करेंगे, मगर करेंगे, शुरू कर देंगे। अल्लाह इसी की वजह से हमें तौफीक देगा, हमारी उम्र बढ़ाएगा, हमारी मुश्किलात हल करेगा, हमारी बीमारियां दूर फरमाएगा, हमें शर हासिदीन से दूर करेगा, हमारे जहनी तौर पर हमें और इर्तिका देगा, दर्जात बुलंद फरमाएगा, आक़िबत बखैर होगी। और आप जो वाज कर रहे हैं इंशाअल्लाह आपके मरहूमीन की भी मग़फ़िरत यकीनन होगी। मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, आज बलागतुल अमीर का पहला दर्स है, नहजुल बलागा का दर्स नंबर 1, और आज हम कुछ थोड़ी सी तफसीलात अर्ज़ कर रहे हैं नहजुल बलागा के बारे में। मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि नहजुल बलागा को आप खोल लें अगर आपके पास है, नहीं तो अगले हफ्ते से इंशाल्लाह अगर आपको कोई किताब भी चाहिए हो तो हम आपकी खिदमत में किताब भेजने को तैयार हैं। सलाम अलैकुम। जी वालेकुम सलाम साहब, अनवार जाफरी बोल रहा हूँ। कैसे हैं आप जाफरी साहब, खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, सवाल कोई नहीं है, लेकिन माशाल्लाह प्रोग्राम आपने बहुत अच्छा शुरू किया है और इसकी वाकई जरूरत थी। बड़ी मेहरबानी। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि ये प्रोग्राम जो है किसी तरीके से आप इसको कंटिन्यू कर सकें, ताकि जो इंशाअल्लाह हो जाए तो वो फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको नहजुल बलागा का पूरे जो हमारे सामने इतनी माशाल्लाह जो किताब है उसको, यकीन कीजिए मेरे पास मौलाना ज़ीशान जवादी ज़ीशान जवादी मौजूद जी, लेकिन वो कभी इत्तेफाक ऐसा नहीं हो कि उसको खोलने की नौबत आए, लेकिन आपके प्रोग्राम से उस किताब पर पहुंचना जो है अल्हम्दुलिल्लाह शौक पैदा हुआ है। अल्लाह आपको सलामत रखे। सैयद अनवार हैदर जाफरी साहब ने हमें कॉल की है, इनका ताल्लुक़ शाह नजफ़ इमाम बारगाह से है। हम बड़े ममनून हैं शाह साहब के, जाफरी साहब के। अल्लाह ताला इनको, इनके अहल खाना को, बच्ची को ज़िंदा और सलामत रखे और इनके लिए अल्लाह आसानियाँ पैदा फरमाए। बहुत ही इनकरेजिंग कॉल है, पहली कॉल है। इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी मेरे भाई बहन, मेरे बुज़ुर्ग, मेरे अज़ीज़ अगर अलमादी फाउंडेशन को डोनेशन देते रहेंगे, खुम्स देते रहेंगे, तो मैं तो आपकी खिदमत में 8-8 घंटे बैठने को तैयार हूँ। बजाय इसके कि मैं फासिक व फाजिरों के यहाँ मजदूरी करूँ, मैं इमाम अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में मजदूरी करने को तैयार हूँ। हमारे प्रोजेक्ट्स चलते रहे अगर, तो मैं तो आपके लिए दुरूस कुरान के, नहजुल बलागा के, सहीफ़ सजादिया के, दौरतुल हदीस, फ़िक़्ह के हर वक्त हाज़िर खिदमत हूँ। आप इसमें ज़रा मेहरबानी करें, इस अहमियत से आशना होकर अनवार जाफरी साहब ने जिस तरह इस पर ख़ास एलेबोरेट किया है, आप हज़रात ख़वातीन
डॉलर पर डे के मेंबर तो फ़ौरन बन जाए ताकि हमारा ये सिलसिला चलता रहे और खुम्स हमें भिजवाना शुरू करें। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमारी बहनों ने इस दफ़ा में खुश कर दिया है। अल्लाह के फजल करम से हमारा अलमहदी टीवी का जो ख़र्चा है वो जा रहा है, ख़त्म हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कल तक बशर्ते ज़िंदगी हमारा सिर्फ 30,000 बच जाएगा। इसमें कुछ मेरे भाई बहनों का है, ज़्यादातर तो मैंने आलमोस्ट इसमें 35,000 मैंने खुद मजदूरी की है, मजदूरी करके दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। तकरीबन 5,000 मेरे भाई बहनों का भी शामिल है। ये जो 30,000 बाकी है इसमें भी आगे आइए ताकि कर्ज़े ख़त्म हो और फिर हम इसको डिश नेटवर्क पे भी ले जाएं। जहां आप जियो देखते हैं वहां पर आप अलमहदी टीवी देखें इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। अलैकुम सलाम। अलैकुम सलाम। मैं समझदार बोल रही हूँ। कैसी हैं आप? खैरियत से? मैं ठीक हूँ माशाअल्लाह। मेरा ये सवाल है कि सैयद रजी शरीफ के उस्ताद कौन थे? शाबाश शाबाश, थैंक यू बेटी, वाच करती रहे। अभी बताता हूँ। देखिए इंटरेस्ट देखिए, छोटी छोटी मासूम बच्चियाँ कॉल कर रही हैं। समन जहरा ने हमें कॉल की है और वो पूछती हैं कि शेख मुफीद के उस्ताद कौन थे। तो नोट कर लीजिए समन, और सब नोट कर ले। शेख मुफीद के उस्ताद थे शेख सद्दूक, जो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की मुबारक दुआ से पैदा हुए थे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम, मुराद अली खान बात कर रहा हूँ हुजूर। जी मीर साहब कैसे हैं? खान साहब हुजूर अल्लाह का शुक्र है, माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम शुरू किए आप। खुदा ताला आपकी हयात तवील करे, सेहत सलाम रखे। ये प्रोग्राम अगर मुसलसल चलते रहेगा तो हमारे लिए बड़ी मुफीद रहेगा। एक दिन मुकर्रर कर दीजिए, एक वक्त टाइम मुकर्रर कर दीजिए ताकि हम जो है वो टाइम के ऊपर आपको सुन सके समय। बहुत शुक्रिया जनाब खान साहब, अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी दराज फरमाए। इफ्तिताह आपने बड़े अच्छे उम्दा तरीके से किया, खुदा आपको सलाम। बहुत मेहरबानी, सलामत रहें खान साहब, बहुत शुक्रिया। ये हमारे बुजुर्ग थे मीर मुराद अली खान साहब, ये अज़ादारी हुसैन अलैहिस्सलाम के अमेरिका में पहले बानी है। पहली मजलिस इनके दौलत खाने पर हुई थी। अल्लाह इनको इज़्ज़त दे और लंबी हयात दे, सेहत और सलामती के साथ। ये मेरे बुज़ुर्ग भी हैं, इनके मेरे ऊपर बड़े एहसानात भी हैं। 10 साल मैं इनकी खिदमत में रहा हूँ, 10 साल ये मेरे मेज़बान रहे और उन्होंने बहुत ही अच्छी मेज़बानी फरमाई। मैं इनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। इन्होंने बुज़ुर्गी फरमाई है और हमें इनकरेज फरमाया है मीर मुराद अली ख़ान साहब ने। इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी, अल्लाह ताला ज़िंदगी करे, मैं इस सिलसिले को जारी रखूँगा। और आज अहद कर रहा हूँ कि आज पहला दर्स कहा है, इंशाअल्लाह आखिरी दर्स तक अल्लाह मुझे हयात दे, मुझे तौफीक दे ताकि मैं ये सिलसिला इंशाअल्लाह अगले हफ्ते से एक दिन मुअय्यन हो जाएगा। थोड़ा सा मैं अपना स्केड्यूल देख लूँ तो मैं जनाब मीर मुराद अली ख़ान साहब के हुक्म की तामीर करूँगा। बेहद शुक्रगुज़ार हूँ जनाब ख़ान साहब। अल्लाह आपको, आपके अहल खाना को, आपके बच्चों को, आपके ग्रैंड चिल्ड्रन को ज़िंदा व सलामत रखे और मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए। माशाअल्लाह पहला दर्स हमारा बड़ा ही कामयाब जा रहा है। बहुत सारे मेरे हौज़ा इल्मिया के तलबा भी मुझे मैसेजेस भेज रहे हैं कि वो भी वाच कर रहे हैं। मैं उनका बड़ा ममनून हूँ। इंशाअल्लाह जल्दी हम ये तय कर लेंगे कि ये दर्स किस दिन होगा और यही 7 बजे का टाइम हम रखेंगे। दिन हम इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीक तय कर लेंगे। बहुत शुक्रिया। 1 घंटे का ये दर्स होगा, इसमें सवाल की भी इजाज़त होगी ताकि कोई कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो। कन्फ्यूजन अगर होगी तो परेशानी हो जाती है। आप हजरात व ख़वातीन से ये गुजारिश है, एक तो नाजिब बलागा लेके बैठे, दूसरा ये है कि आप कलम और नोटबुक लेके बैठे ताकि जो नोट्स मैं आपकी खिदमत में पेश करूं उन्हें आप लिख सकें ताकि बाद में आपको ये नोट्स काम आए। जनाब सैयद शरीफ रज़ी अलैहिर्रहमा बगदादी थे और इनका मरकज़ इल्मी जहाँ इन्होंने कस्बे फैज़ किया वो काज़मैन शरीफ़ैन है और जिन उस्ताद से इन्होंने पढ़ा वो शेख मुफीद है। शेख मुफीद ने जिन उस्ताद से पढ़ा वो शेख सद्दूक हैं इब्ने बाबवह। ये दोनों बुज़ुर्ग शेखान दफन है कुम के अंदर। शेख मुफीद दफन है काज़मैन शरीफ़ैन के रोज़े के अंदर और सैयदैन दोनों के दोनों सैयद रज़ी सैयद मुर्तज़ा रोज़े के बाहर दफन है।
اب یہ گفتگو انشاءاللہ کہ خطوط کتنے ہیں، ان کی کل تعداد کیا ہے. جیسے ظاہراً خطبات ہیں 480 مثلا خطبات ہیں، جو یہاں پر خطبات ہیں وہ کتنے درج ہوئے، اور کون کون سی کتابیں ہیں مولا علی علیہ السلام کے اقوال کی طرف منسوب، اس پر ڈیٹیل سے انشاءاللہ بحث آئے گی. اور یہ بھی بحث آئے گی کہ کچھ غلط منسوبات بھی ہیں مولا علی علیہ السلام کی طرف، جو بنی امیہ نے گھڑ کے کتابوں میں خطبے ڈال دیے تاکہ مولا علی کو بدنام کیا جائے یا شیعہ مذہب کو بدنام کیا جائے. آپ کی جو شیخ مفید کے شاگرد رشید سید رضی رحمۃ اللہ علیہ کی جو وفات ہے 406 میں ہے. عہد شباب ہی میں آپ وفات پا گئے تھے. یہ جو نہج البلاغہ ہے یہ آپ کے مخطوطات ہیں. آپ نے کئی جگہ خالی چھوڑ دی تھی، ان کو بعد میں فل کیا، بلکہ بعض ایسی خالی جگہیں بھی دیکھی گئیں ان کے لکھے ہوئے نسخے میں کہ جن کو وہ پر نہ کر سکے. شاید ان کی امید یہ تھی کہ یہاں کوئی خطبہ اور لکھوں گا، وہ خطبہ ان کو نہیں مل سکا. تو جو یہ کلام ہے نہج البلاغہ، یہ کوئی تصور نہ کرے کہ یہ سارا کلام ہے مولا علی علیہ السلام کا. ایک کال اور لے لیتے ہیں پھر ہم اپنا درس سم اپ کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر صاحب تسنیم زمان بات کر رہا ہوں ٹورانٹو کینیڈا سے. کیسے مزاج ہیں؟ دعائیں سر، آپ بتائیں کیسے؟ ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام شروع کیا آپ نے. اس وقت میرے ہاتھ میں نہج البلاغہ ہے جناب علامہ سید ذیشان حضرت جواد الحمدللہ. شاید ہی کوئی ایسا ٹاپک ہے زندگی کا جو کہ اس میں شامل نہ ہو، لیکن آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ یہ بتائیے کہ اس کو کس طرح سے پریکٹیکلی زندگی میں امپلیمنٹ کیا جائے کہ ہم اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں. بہت شکریہ، سارے مومن و مومنات. بڑی مہربانی. ابھی عرض کرتے ہیں تسلیم الزمان نے ہمیں کال کی ہے ٹورانٹو سے، اور وہ پوچھ رہے ہیں کہ ان کے پاس علامہ ذیشان حیدر جوادی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ترجمہ ہے نہج البلاغہ کا، علامہ صاحب نے قرآن کا بھی ترجمہ کیا، بڑا خوبصورت ترجمہ ہے، اور نہج البلاغہ کا بھی ترجمہ کیا، اور بڑی کتابیں لکھی. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو متعالی فرمائے. تو اس کو ہم اپنی پریکٹیکل لائف میں کیسے اپلائی کریں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ مولا علی علیہ السلام کے ارشادات گرامی میں عجیب حکمتیں. ایک طرف اگر عقائد ہیں، دوسری طرف اعمال پر زور دیا ہے، ایک طرف ربط خالق و مخلوق ہے تو دوسری طرف صلہ رحمی پر زور دیا ہے. ایک کال اور لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام مدد ملا مولانا بہت بہت آپ کے پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے. بس آ گیا ہوں. اب تھوڑی دیر کے لیے صبر کر لیجئے آغا، ابھی ہمارے پاس 10 منٹ ہیں تو آپ نے 8 منٹ کے بعد کال فرما لینی ہے. ماجد آغا موسوی، الحاج ماجد حسین موسوی لائن پہ ہیں. نعرے والے آغا جو کہ علی میڈیا سنٹر کے بانی ہیں، ماشاءاللہ نیو جرسی سے ان کا تعلق ہے، اور تمام مجالس جن میں آپ کو نعرہ حیدری، نعرہ خیبری، نعرہ صفدری زور سے سنائی دے، سمجھے ماجد آغا موسوی پتھر کے مکان والے موجود ہیں. اللہ ان کی زندگی دراز فرمائے، اہل خانہ سمیت، بچوں سمیت. اللہ تعالیٰ ان کی جو گھن گرج ہے، جو آواز ہے نعرہ حیدری کی، اسے ہمیشہ برقرار رکھے. شر حاسدین سے ہم سب کو بچائے، ان کو بھی اللہ بچائے. انشاءاللہ 7 منٹ کے بعد آپ آئیے گا. ایک کال اور لے لیتے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. السلام علیکم. میں حاجی منظور بول رہا ہوں. جی حاجی صاحب فرمائیے. میں جو کتنے عرصے میں جمع ہوئی ہے اس کے بارے میں بتائیں. شاباش شاباش، بہت اچھا، بہت اچھا سوال ہے. حاجی منظور صاحب کا عجیب اتفاق ہے، حاجی منظور صاحب نے بھی مذہب آل محمد بعد میں قبول کیا، اور تسلیم زمان ہمارے بھائی جنہوں نے ابھی کال کی تھی، انہوں نے بھی بعد میں مذہب اہل بیت قبول کیا ہے.
یہ دونوں حضرات ماشاءاللہ جنہوں نے آج کالز کی ہیں یہ کنورٹڈ ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے اور اللہ ہمارے بھائی بہنوں کو توفیق دے کہ وہ مزید لوگوں کو بھی کنورٹ کریں۔ نہج البلاغہ ایک وہ ٹول ہے کہ جس کے ذریعے آپ لوگوں کو کنورٹ کر سکتے ہیں۔ الحمدللہ میں نے لاسٹ سیٹرڈے کو بحمد اللہ کنورٹ کیا تھا، لاسٹ سیٹرڈے کو، لاسٹ سے پہلے والے سیٹرڈے کو میں نے کنورٹ کیا تھا 12 ربیع الاول کے دن نیو جرسی کے اندر الحمدللہ رب العالمین۔ ایزبری پارک جگہ کا نام تھا، 500 لوگوں کی موجودگی میں ایڈورڈ مورٹن فورڈ کو، 24 سالہ جوان کو میں نے کنورٹ کیا۔ الحمدللہ جس کو بھی میں کنورٹ کرتا ہوں اسے قرآن کا نسخہ بھی دیتا ہوں، نہج البلاغہ کا نسخہ بھی میں اسے ضرور دیتا ہوں۔ تو اس طریقے سے آپ سے بھی بلکہ گزارش کروں گا کہ آپ بھی کنورٹ کریں۔ حدیث شریف ہے اگر کسی ایک کو آپ کنورٹ کر لیں تو جنت آپ کے لیے انشاءاللہ پکی ہے۔ تو آپ ملاحظہ فرمائیں، یہ سوال کا جواب بھی ہم عرض کر رہے ہیں کہ جناب سید رضی رحمت اللہ علیہ کم سنی میں ہی دنیا سے چلے گئے، تو ان کو اپنے زمانے طالب علمی سے لے کر زندگی کے آخری لمحے تک بلوغ کے بعد سے تقریباً یہ کمپائل کرنے میں وقت لگا۔ اس کی ایگزیکٹ انشاءاللہ جو عدد ہے وہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کر دیا جائے گا۔ یہ ذہن نشین فرما لیں کہ نہج البلاغہ کی 3 جلدیں ہیں، ایک میں خطوط ہیں، دوسری میں ایک میں خطب ہیں، خطبات سرمنز، اور ایک میں لیٹرز ہیں جو مولا علی نے لکھے ہیں، اور آخری جو ہے وہ کلمات قصار ہے۔ جو تسیم زمان صاحب نے پوچھا کہ مولا علی کے اقوال کو کیسے ڈے ٹو ڈے لائف میں پریکٹیکلی امپلیمنٹ کیا جائے، تو مثلا میں ایک مثال دے رہا ہوں۔ مولا علی فرماتے ہیں شر الاخوان من تکلف لہ، سب سے برا بھائی تمہارا وہ ہے جس کے لیے تمہیں تکلف میں پڑنا پڑے۔ کہ آج ہمارے گھر مہمان آ رہے ہیں تو آج تو ساری شاپ رائٹ کی گروسری لانی پڑے گی، آج تو 8 کھانے پکانے پڑیں گے، آج تو 10 ڈشز تیار کرنی پڑیں گی، ورنہ باہر جائیں گے تو عزت ہماری تو پامال ہو جائے گی۔ مولا علی فرماتے ہیں وہ سب سے برا بھائی ہے کہ جس کی وجہ سے آپ کو تکلف کرنا پڑے۔ تو آج کے پہلے درس میں میں اور آپ یہ سیکھ سکتے ہیں کہ کم از کم ہم اپنی زندگی کو بغیر تکلف کے رکھیں، یعنی آپ ایزی پرسنالٹی بن جائیں، سخت پرسنالٹی نہ بنے۔ یا مثلا مولا کا یہ ارشاد اشد الذنوب ما استخف به صاحبہ، گناہ سے بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان گناہ کو کچھ نہ سمجھے، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ ہمارے ہاں لوگ جب گناہ کرتے ہیں بلک میں تو اس کی اہمیت نہیں جانتے کہ اس گناہ سے بیماریاں لگ سکتی ہیں، اس گناہ سے ایج میں کمی آ سکتی ہے، اس گناہ سے اولاد کی تربیت میں خلل آ سکتا ہے، اس گناہ سے حافظے میں کمی آ سکتی ہے، اس گناہ سے رزق رک سکتا ہے، جاب لیس ہو سکتے ہیں، حادثہ ہو سکتا ہے۔ تو گناہ کو اہمیت دے کر گناہ نہ کریں، اہمیت اصل میں اللہ کی ذات کو ہے کہ اس کی معصیت نہ کریں تاکہ انسان پکڑ میں نہ آئے۔ سمن کا جواب عرض کروں اور میں آج کی حد تک اجازت لوں۔ پہلا خطبہ شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلا خطبہ مولا کائنات کا جو نہج البلاغہ میں نمبر 1 ہے۔ اس میں یذکر فیہ ابتداء خلق السماء والارض وخلق آدم، اس میں امام علی علیہ السلام نے تخلیق آسمان و زمین پر بحث کی ہے، اللہ کی توحید پر۔ دیکھیں قرآن شروع ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین سے۔ مولا علی کا یہ مجموعہ شروع ہو رہا ہے الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون سے۔ ان کے باپ کا دیوان بھی شروع ہوتا ہے حمد خدا سے۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام کے جو اشعار کا دیوان ہے وہ بھی شروع ہوتا ہے حمد خدا سے۔ الحمدللہ الذی
ला यबलुगु मिदहतहुल काइलून, सारी हम जिनसे हमदुसल्लाह की है कि जिसको तारीफ करने वालों की तारीफ, जिसकी मदह तक बोलने वालों की रसाई मुमकिन नहीं, जितनी तारीफ कर ले, जितनी मिदहत कर ले, उसका हक मिदहत अदा नहीं हो सकता। अल्हम्दुलिल्लाह, जिनसे हम कुल हम इस्तिग़राक़ के हम उस अल्लाह के लिए है, अल्लज़ी ला यबलुगु, नहीं पहुंचती ये हम्द लोगों की हुई, मिदहतहुल काइलून, नहीं पहुंचते कहने वाले उसकी मिदहत को, हम्द उस अल्लाह की कि कहने वाले काइल उसकी मिदहत तक रसाई नहीं कर सकते। उसकी मिदहत के लिए, हम्द के लिए लिसान मुस्तफ़ा चाहिए, लिसान मुर्तज़ा चाहिए, लिसान फ़ातिमा चाहिए, लिसान हसनैन शरीफैन चाहिए, लिसान मासूम चाहिए। आज की हद तक पहला दर्स नहजुल बलागा का इख्तिताम पजीर हो रहा है। आज के दर्स में हमने बुनियादी तमहीदों को बयान किया और एक सेंटेंस पढ़ा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यबलुगु मिदहतहुल काइलून। और आज माशाल्लाह इंटरेस्ट भी बड़ी डेवलप हुई। हदिया ज़हरा ने कॉल की, उरूज ज़मान ने कॉल की, सैयद सफ़ीर हैदर ने कॉल की, अनवार जाफरी ने, समन ज़हरा ने, मीर मुराद अली खान साहब ने, तस्लीम ज़मान ने, माजिद आगा ने, हाजी मंजूर ने। अल्लाह इनको ज़िंदा हो सलामत रखे और जिन जिन भाई बहनों ने देखा है अल्लाह ताला उनको भी ज़िंदगी अता फरमाए। अगर माजिद मूसवी देख रहे हैं तो अभी आ जाएं, वरना फिर ये प्रोग्राम दर्स नाजुल बलागा 1 मिनट में इख्तिताम पजीर होगा और इंशाल्लाह 8 बजे ठीक आपकी खिदमत में फिर हाज़िरी होगी बरकात इसमें आज़म के 44वें प्रोग्राम के साथ। नहीं तो माजिद आगा अगर इसमें नहीं आए तो फिर अगले प्रोग्राम में आ जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया। आप हजरात व ख़वातीन प्लीज़ नाज़िल बलागा ले लीजिए। अगर आपके पास ना हो आप हमें कॉल करें, हम आपको नाज़िल बलागा भेजेंगे ताकि मौला अली अलैहिस्सलाम के इस बलागत को बलागतुल अमीर अलैहिस्सलाम के उन्वान से आप हजरात व ख़वातीन की खिदमत में मौला अमीर का अदना सा खादिम पेश करें। अस्सलामु अलैकुम। लास्ट कॉलर। जी मौलाना साहब, अनवार जाफरी बोल रहा हूँ दोबारा। सॉरी दोबारा आपको डिस्टर्ब किया। एक सजेशन है मौलाना साहब, छोटी सी, वो ये मैंने नोट ये किया है कि आपके प्रोग्राम में शुरू ही से जो काले आने शुरू हो जाती हैं उससे बयान में तसलसल नहीं रहता। बहुत अच्छा, 15-20 मिनट तक बयान करें। ठीक है, ये मुनासिब है, ये मुनासिब है। इंशाल्लाह आधा घंटा, आइंदा 30 मिनट में कॉल्स नहीं ली जाएंगी। जी अगर बयान चलता है तो 30 मिनट के बाद कॉल्स लेंगे। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। बड़ी अच्छी राय है अनवार जाफरी साहब की, बिल्कुल ठीक है। और कॉल सिर्फ नाजुल बलागा के बारे में हो, किसी और बाबत में ना हो। बहुत शुक्रिया। 30 मिनट्स इंशाल्लाह दर्स होगा। 30 मिनट्स के बाद 30 मिनट्स में सवाल जवाब होगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह करीम आपको सलामत रखे, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज व नासिर। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हाँ आगा टाइम खत्म हो गया है, जल्दी से। हाँ टाइम खत्म हो गया। अच्छा खिबला, समय पहली बात तो ये है माशाल्लाह से जंतरी लेके आ गया हूँ ऑफिस से और इंशाल्लाह ताला मैं सबको देना शुरू कर दूंगा कल से। अलमादी जंतरी आ चुकी है। आप हजरात खवातीन 7328961786 पर माजिद मूसवी को कॉल करें। खास तौर पे न्यू जर्सी के भाई बहन माजिद मूसवी साहब से जंतरी ले लें। बिस्मिल्लाह आगा, खुदा हाफ़िज़ कीजिए। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या अली, अली। नारे कैबरी या अली, नारे सत्तरी या अली, दम दम अली, अली अली, दम दम अली, अली अली, हर दम अली, अली अली, हर दम अली, अली अली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुदा हाफिज़ व नासिर।